मोहतरम नाज़रीन, खुदावंद में आपकी सलामती हो। आज हम मुकाशफा की किताब के 12 बाब की एक बात को समझने जा रहे हैं। उसके शुरू में बताया गया है कि आसमान पर एक निशान दिखाई दिया। एक ऐसी औरत नज़र आई जो आफताब को ओढ़े हुए थी और महताब उसके पाँव के नीचे था और उसके सर पर 12 सितारों का ताज था। तो चूँकि यहाँ पे एक ख़ातून, एक औरत, एक नहायत मुअज़्ज़ज़ शख्सियत हमें नज़र आ रही है, तो इसी तरह 17 बाब में भी एक औरत ही दिखाई गया है। तो वहाँ से अब हमें ज़रा समझना पड़ेगा कि वो औरत क्या है जो 17 बाब में दिखाई गई है और जो यहाँ 12 बाब में औरत यूहन्ना रसूल को दिखाई गई वो कौन थी। तो 17 बाब में जो औरत दिखाई गई वो उस हैवान पर बैठी थी जिसको अजदहा यानी जिसको 12 बाब में अबलीस और शैतान कहा गया है, और 13 बाब की पहली आयत में इस अजदहा ने अपना तख्त और अपना इख्तियार एक हैवान को दे दिया। तो वह हैवान क्या है? वो हैवान जो समुंदर से निकला। तो 17 बाब में बताया गया कि वो औरत जो इस हैवान पर बैठी है, और ये भी बताया गया कि वो बहुत से पानियों पर बैठी है और उसके माथे पर उसका नाम लिखा हुआ था। बस इतनी बात इसके बारे में आज हमने जाननी है, क्योंकि ज़्यादा तफसील जो है वो हम सिर्फ 12 बाब वाली खातून के बारे में बात करेंगे आज। 17 बाब वाली पर हम ज़्यादा बात नहीं करी। यहाँ से हमने सिर्फ हिंट लेना है कि इन दोनों औरतों से मुराद क्या है। तो 17 बाब में जो औरत थी उसके माथे पर उसका नाम लिखा था राज, बड़ा शहर बाबल, कस्बियों और ज़मीन की मकरूहात की माँ। तो मतलब ये कि ये कोई फीमेल नहीं बल्कि ये कोई ग्रोह है। ये एक जो है कोई बहुत बड़ी एक टीम है, एक बहुत बड़ी कोई पार्टी है, एक बहुत बड़ा ग्रुप है जो बहुत से पानियों पर बैठा है। बहुत से पानियों का मतलब, तो पानी अब कहाँ है जी? पानी सतह ज़मीन पर है। तो बहुत से पानियों पर अगर इसका गलबा है तो इसका मतलब ये बहुत बड़ी ताकत है जो कि दुनिया पर काबिज़ है। लेकिन ये ध्यान रखें कि वो सिर्फ ज़मीन पर ही है, क्योंकि हैवान ने जो अपना तख्त और इख्तियार हासिल किया अजदहा से, वो ज़मीन पर का है। तो मतलब ये हुआ कि 17 बाब में जो औरत दिखाई गई है वो कोई फ़ीमेल नहीं, वो कोई हकीकतन औरत नहीं जिस तरह के इंसानों में एक नर और नारी होते हैं, ये नहीं, बल्कि वो एक ग्रोह है जो कि दुनिया पर हुकूमत कर रहा है और बहुत सी मालो दौलत उसके पास है। तो अब वापस आएँ जी मुकाशफा 12 बाब पर कि यहाँ जो ख़ातून फिर दिखाई गई, इसका मतलब है ये भी कोई एक फ़ीमेल नहीं बल्कि ये भी कोई ग्रोह है। तो दोनों में फ़र्क क्या है? जो 17 बाब में औरत है वो शैतान की नुमाइंदा है, वो शैतान के लोगों का ग्रोह है, जबकि 12 बाब में जो औरत दिखाई दे रही है ये मुक़द्दस खातून है। तो चूँकि हमेशा एक तरफ खुदा दुनिया में काम कर रहा होता है और एक तरफ शैतान काम कर रहा होता है, तो ये पैरेलल ही चलते हैं हमेशा। खुदा का काम और शैतान का काम जो है साथ साथ चलते हैं। तो ये भी इसका मतलब है कि यहाँ भी किसी ग्रोह ही की नुमाइंदगी है मुकाशफा 12 बाब में। तो अब उसकी निशानियाँ क्या हैं जी? उसने आफताब को ओढ़ रखा है। तो ओढ़ता है जब कोई इंसान चीज़, तो वो पिछली तरफ से ऐसे ओढ़ता है। जैसे हम चादर ओढ़ते हैं तो पिछली तरफ से ओढ़ते हैं। तो इसका मतलब है कि उसके पीछे तो आफताब यानी कि सूरज है, और जहाँ उसके पाँव हैं, जिस पर उसके पाँव हैं, वो
चांद है। अब दोनों में फ़र्क देखें कि जो 17 बाब वाली औरत है वो पानियों पर बैठी हुई है, यानी कि ज़मीन पर उसके पांव टिके हुए हैं, कौमों के ऊपर हैं, इंसानों के ऊपर हैं, जबकि यहाँ 12 बाब में जो औरत है ये सर पर सितारों का ताज है, सूरज इसके पीछे है, पीछे से इसको सूरज ने ढांप रखा है, और इसके कदम जो हैं वो चांद के ऊपर हैं। इसका जो खड़े होने का मकाम है वो चांद है। तो ये किधर एक आसमान की मलका है और वो ज़मीन के नापाक ग्रोह की नुमाइंदा है। तो ये है फ़र्क दोनों में। तो यहाँ पर जो ये 12 बाब में औरत है ये खुदा के लोगों का ग्रोह है, ये मुक़द्दसीन का ग्रोह है, जो कि इस वक्त से होगा। तो अब हम समझेंगे कि ये मुक़द्दसीन कौन से हैं। तो हम देखते हैं कि ये 12 सितारों की तशबीह जो है वो पैदाइश 37 बाब में यूसुफ नबी के एक लड़कपन या बचपन के ख्वाब की एक हम जो है ना वो लेंगे मिसाल, जो वहाँ पर मुक़द्दस यूसुफ ने ख्वाब देखा था कि मुझे सूरज और चाँद और 11 सितारों ने सजदा किया। तो जब ये ख्वाब उन्होंने अपने वालिद बुज़ुर्गवार को बताया तो वो कहने लगे, अच्छा तो क्या मतलब है कि मैं और तेरी माँ और तेरे भाई वाकई तेरे आगे गिर कर तुझे सजदा करेंगे। तो वहाँ से मतलब हमें क्या हासिल हो, तो वहाँ तो खैर सूरज और चाँद बाप और माँ को करार दिया गया, लेकिन यहाँ हम उससे बड़े मानी की तरफ चलेंगे जब बात आगे चलती है। तो उन 12 सितारों से क्या मुराद, 11 सितारे वो कौन थे, वो यूसुफ के भाई, और 12वां सितारा खुद मुक़द्दस यूसुफ थे। 1,44,000 वाले पैगाम में और 24 बुज़ुर्गों वाले पैगाम में भी इनका ज़िक्र मैं कर चुका हूँ। तो 24 बुज़ुर्गों वाले पैगाम पर ही किसी मोहतरम ने फिर तजवीज़ दी थी कि ये जो औरत यहाँ पे 12 बाब में दिखाई गई है इस पर ज़रा तफसील से बात कीजिए। तो भाई मैंने आपकी बात को बड़े एहतराम के साथ लिया है, इसलिए मैं आज ये पैगाम रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो मतलब ये हुआ कि ये 12 सितारों का ताज जो इस खातून के सर पर है ये किस तरफ हमें इशारा कर रहा है, ये इशारा कर रहा है इसराइल के 12 बेटों की तरफ। और अमसाल की किताब में भी ये बात दर्ज है कि बुज़ुर्ग जो हैं वो बेटों के लिए फ़ख्र का बायस हैं और बेटे जो हैं वो बुज़ुर्गों के लिए गोया ताज हैं, यानी कि इस तरह की कोई बात है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो 12 बेटे मुक़द्दस याकूब के थे वो अपने बुज़ुर्गों के लिए 12 सितारों का ताज हुए, क्योंकि मुक़द्दस अब्राहम 3 भाई थे, एक को खुदा ने अपने लिए अलग कर लिया, चुन लिया, 2 को पीछे कर दिया। इसी तरह आगे इसहाक 2 भाई थे, खुदा ने इसहाक को ले लिया और एक को साइड पे कर दिया। इसी तरह जो और हरमों के और तीसरी बीवी अब्राहम की तीसरी बीवी कतूरा के बेटे थे उनको भी खुदा ने एक तरफ कर दिया। अपने मुक़द्दस कौम होने के लिए खुदा ने अब्राहम का इसहाक का चुनाव किया। इसहाक से फिर 2 बेटे थे याकूब और एसाऊ को खुदा ने कनान से बाहर कर दिया। तो और इस मिरास के लिए और नबूवत की मिरास के लिए खुदा ने मुक़द्दस याकूब को चुन लिया। तो अब याकूब से 12 बेटे हुए, तो ये 12 बेटे अपने उन बुज़ुर्गों के लिए गोया ताज हैं। तो मतलब ये कि ये लाइन किस तरफ चली आ रही है, वही लाइन जिसको खुदा आदम से लेकर बाकी सब नसब नामों को खुदामंद साइड पे करता गया, उनके अपने सिलसिले बनते गए, लेकिन खुदा एक लाइन को लेके आ रहा था, इसराइल की लाइन को। तो ये वो लोग थे। बीच में कुछ वक्फ़ा आया खुदावंद यीशु मसीह को जब उन्होंने ना पहचाना और कबूल ना किया, तो तब से उनको कुछ वक्त के लिए बाउंड कर दिया गया और गैर कौमों के लिए खुदा ने निजात का रास्ता खोला। लेकिन मुकाशफा 7 बाब से लेकर हम देखते हैं कि सारी बात जो है अब बनी इसराइल की चली आ रही है। तो 7वें बाब में इसराइल के 12 कबीलों में से 12 हज़ार पर खुदा ने मोहर की। 12 हज़ार पर तो वो बन गए 1,40,000।
تو یہ 1,44,000 کا یہ مطلب بالکل نہیں ہے کہ وہ 1,44,000 ہی آخری وقت میں نجات پائیں گے اور باقی بنی اسرائیل جو ہیں ان کو کہیں اور پھینک دیا جائے گا۔ یہ بتایا گیا جا کے آگے 14 باب میں، مکاشفہ 14 باب میں، کہ یہ 1,44,000 وہ مقدس ہیں جو برے کے ساتھ ساتھ رہیں گے، اور 1,44,000 والے پیغام میں اس کی پوری وضاحت کر چکا ہوں۔ باقی تفصیل کے لیے اس پیغام کو سن لیجئے گا۔ تو مطلب یہ ہوا کہ یہ خاتون کس کی نمائندگی کر رہی ہے؟ یہ ایک قوم، مقدس قوم کی نمائندگی کر رہی ہے، یعنی بنی اسرائیل کی۔ تو یہ کون ہے بنی اسرائیل؟ تو آفتاب کیا ہے؟ وہ ملاکی 4 باب میں بتایا گیا تھا کہ آفتاب صداقت وہ ہوگا جس کی کرنوں میں شفا ہے۔ تو وہ آفتاب صداقت ہم جانتے ہیں خداوند یسوع مسیح ہیں۔ تو پھر چاند کیا ہوا؟ چاند سورج کی روشنی سے چمکتا ہے، یعنی اصل میں روشنی جو پیدا ہوتی ہے وہ سورج سے ہوتی ہے۔ چاند اس کو آئینے کی طرح ریفلیکٹ کر کے، اس کو منعکس کر کے زمین کی طرف بھیجتا ہے۔ تو عبرانیوں 10 باب اور کولوسیوں 2 باب میں بتایا گیا ہے کہ جو شریعت میں جو چیزیں دی گئی ہیں یہ آنے والی چیزوں یعنی مسیح کی چیزوں کا عکس ہیں، اصل چیزیں مسیح کی ہیں۔ تو یعنی اصل جو نجات کا پیغام تھا، اصل میں جو راہ نجات تھی، اصل میں جو ہمیشہ کی زندگی تھی، وہ مسیح کے اندر تھی، لیکن شریعت کے ذریعے اس کو کچھ وقت کے لیے خدا کے لوگوں کو دیا گیا کہ وہ اس پر عمل کر کے خدا کی فرما برداری کریں تو خدا کے بادشاہی کا حصہ بنے۔ لیکن جب غلطیوں کے خط میں پھر اس بات کو بہت اوپن کر کے پولس رسول نے بیان کیا کہ جب مسیح آ چکا ہے، جب خداوند یسوع مسیح کا کفارہ آ چکا ہے، تو بھیڑوں اور بکریوں کی قربانی جو ہے وہ اس کے مقابلے میں ادنا ہو گئی ہے۔ اب وہ ہمیشہ کی زندگی وہ پہلے بھی نہیں دیتی تھی، اس کا اثر 1 سال تک رہتا تھا، کچھ عرصے تک رہتا تھا، یا اتنے عرصہ تک جب تک کہ اس کے بعد کوئی اور خطا کسی ایماندار سے نہ ہو جائے، تب تک وہ کفارہ، وہ قربانی جو اس نے کسی بچڑے یا بکرے یا مینڈے کی دی ہوئی ہوتی تھی، وہ اس کے لیے ڈھال بنی رہتی تھی۔ تو عبرانیوں کے خط میں بہت زیادہ اس بات کو مصنف نے واضح کیا ہے کہ وہ بھیڑوں اور بکروں کا خون جو تھا وہ گناہوں کو صرف ڈھانپتا تھا، لیکن مسیح کا خون جو ہے وہ گناہوں کو مٹا ڈالتا ہے۔ تو ڈھانپنے اور مٹا ڈالنے میں بہت ہی بڑا فرق ہے۔ تو یعنی مسیح کی اصل جو روشنی تھی، جو اصل کلام کا منبع تھا، جیسے کہ یوحنا کی انجیل کے پہلے باب کی پہلی آیات میں بتایا گیا ہے کہ ہمیشہ کی زندگی در اصل کلام کے اندر تھی۔ تو کلام کیا ہے؟ وہ جو مجسم ہوا۔ تو وہ کلام جو خدا تھا، وہ جو مجسم ہوا، وہ اپنوں کے درمیان آیا پر اپنے اسے اس وقت پہچان نہ سکے۔ تو اس کا مطلب وہ نور تھا۔ یہ بھی لکھا ہے کہ وہ دنیا کا نور تھا۔ تو دنیا کا اصل نور جس طرح کہ سورج ہے، نہایت تیز روشنی زمین کو دیتا ہے، لیکن چاند اس کی کچھ روشنی کو، تھوڑی سی روشنی کو کمزور حالت میں اسے رات کے وقت منعکس کر سکتا ہے۔ تو اب مطلب ہمیں کیا حاصل ہوا کہ سورج جو اصل اس کو روشنی دینے والا ہے، خدا کے لوگوں کو روشنی دینے والا، وہ خداوند یسوع مسیح، اور چاند جس پر یہ خاتون یعنی کہ اسرائیل کی قوم جس پر کھڑی رہی ہے، جس پر ابھی بھی کھڑی ہے، وہ شریعت چاند ہے۔ تو 17 باب والی عورت، اس کا تکیہ کس پر ہے؟ اس کا ٹھہراؤ کس پر ہے؟ اس کا قیام کس چیز پر ہے؟ اس کا قیام ہے انسانی نظام پر، جبکہ خدا کے لوگوں کا کس پر ہے جی؟ تکیہ خدا کے کلام پر۔ تو سورج اگر خداوند یسوع مسیح کا یعنی اصل کلام کا جو خدا کے اندر سے نکلا اس کی تشبیہ ہے، تو چاند اسی کلام کا عکس ہے۔ تو اسی وجہ سے اس آخری وقت میں جب کہ خدا نجات کا راستہ پھر بنی اسرائیل کے لیے کھولے گا
اور اس کی مدت بھی 12 باب میں بتائی گئی ہے کہ 3.5 سال تک اس کو بیابان میں اس عورت کو بھیج دیا گیا اور اس کی حفاظت کی گئی، اس کو عقاب کے پر دے دیے گئے تاکہ وہ اژدہا کے آگے سے بھاگ جائے، لیکن اژدہا نے اس کو ہلاک کرنے کے لیے اپنے منہ سے اس کے پیچھے ایک پانی کی ندی بہائی، لیکن زمین نے اپنا منہ کھول کر اس ندی کو پی لیا۔ تو یہ ندی کون سی ہوگی جی؟ یہ بہت سی اور پیشن گوئیاں نبوتیں موجود ہیں، جس طرح کہ حزقیل نبی کے صحیفے میں بہت کہ آخری وقت میں بنی اسرائیل کو ختم کر دینے کے لیے بہت سی قومیں جو ہے اس کے خلاف اکٹھی ہو جائیں گی، لیکن اس میں سے ایماندار جو ہیں بچائے جائیں گے۔ تو ان 3.5 سال یعنی 42 مہینوں یا 1260 دن، یہ 3 طرح سے دو تشبیہات بار بار بیان کی گئی ہیں، یا کہا گیا کہ 1260 دن یا 42 مہینے۔ تو 1260 دن ان کی جو پرورش کی جائے گی، وہ 11 باب میں ہمیں نظر آتا ہے کہ 2 گواہ، خدا کے 2 گواہ ان کے درمیان بھیجے جائیں گے۔ اژدہا ان کو قتل کرے گا، حیوان ان کو قتل کرے گا، اژدہا کا نمائندہ ان کو قتل کرے گا، پر تیسرے دن خدا انہیں پھر زندہ کر کے آسمان پر اٹھا لے گا۔ تو یہ ساری کی ساری جو یہاں پر ہمیں 14 باب تک ڈیل نظر آ رہی ہے، یہ اسرائیل کے ساتھ خدا کی ڈیل نظر آ رہی ہے، ان کے لیے خدا کام کر رہے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے تک غیر قوموں کی جو برگزیدہ کلیسیا ہوگی اس کا چناؤ فائنل ہو چکا ہوگا۔ تو یہ ہے جی بھید اس مقدس خاتون کا۔ ایک طرف خدا کے لوگوں کا گروہ ہے جو مقدس خاتون کی صورت میں دکھایا گیا ہے، اور دوسری طرف ابلیس کے لوگوں کا گروہ ہے، وہ بھی مقابلے میں چلا آ رہا ہے، وہ اس ناپاک عورت کی صورت میں جس کو کسبیوں کی ماں اور بڑی کسبی کہا گیا ہے، وہ گروہ ہے۔ تو یہ آمنے سامنے رہیں گے، لیکن بالآخر فتح خدا کے لوگوں کی ہوگی۔ یہاں 12 باب میں ایک اور بھی بہت ضروری پوائنٹ ہے کہ اس مقدس خاتون کے ہاں جو آفتاب کو اڑے ہوئے تھی اور چاند اس کے پاؤں کے نیچے تھا اور سر پر 12 ستاروں کا تاج تھا، اس کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا جو ایک دم خدا کے تخت کے پاس پہنچ گیا۔ تو اگر میں اس نقطے کو بھی ایکسپلین کروں تو یہ ویڈیو بہت زیادہ طویل ہو جائے گی، اس کے لیے میں بہت جلد الگ ایک پیغام ریکارڈ کر کے آپ لوگوں کی نظر کروں گا۔